वेलकम बैक। कराची में क्लिफ्टन 3 तलवार चौरंगी के करीब शॉपिंग सेंटर में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। फायर ब्रिगेड की 10 गाड़ियों ने आग बुझाने में हिस्सा लिया। दुकानदारों ने अपनी मदद आप के तहत दुकानों से सामान बाहर निकाला। पुलिस के मुताबिक आग शॉपिंग सेंटर की पहली मंजिल पर लगी, जिसने मुतादिद दुकानों को लपेट में ले लिया था। आग लगने से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। शॉपिंग सेंटर में आग लगने की वजूहात फौरी तौर पर सामने नहीं आ सकी। आग बुझाने के अमल के दौरान एक फायर फाइटर की हालत गैर हो गई, जिसको तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कराची में जेल चौरंगी के करीब डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गया, जिसके बाद मुश्तइल अफराद ने 5 वाटर टैंकर्स को आग लगा दी। फायर ब्रिगेड के अमले ने टैंकर्स में लगी आग बुझाई। पुलिस ने डंपर के ड्राइवर और क्लीनर को गिरफ्तार कर लिया, जिनके नाम इस्माइल और इनामुल्लाह बताए जाते हैं। वजीर दाखिला हसीन ज़िया लंजार ने जेल चौरंगी पर टैंकर जलाने के वाक़े का नोटिस लेते हुए पुलिस हुक्काम से रिपोर्ट तलब कर ली। डंपर की टक्कर से जाम बहक गुलशन रशीद की मैयत पोस्टमार्टम के लिए अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। हुकूमत सिंध को अवाम की परवाह नहीं, कराची में हादसात हो रहे हैं, हुकूमत कहीं नजर नहीं आ रही। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर ने अदालती अहकामात पर अमल दरामद और हेवी ट्रैफिक की मॉनिटरिंग के लिए सिंध हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। जुमे को कराची भर में एहतजाज का ऐलान। रिपोर्ट कर रहे हैं असगर उमर। हेवी ट्रैफिक के मुतालिक दरखास्त दायर करने के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर का कहना था कि कानून मौजूद हैं, लेकिन इन पर अमल दरामद नहीं होता, इसलिए हादसात में इजाफा हो रहा है। कम उम्र ड्राइवर होते हैं, उनके शनाख्ती कार्ड नहीं बने होते, उनके लाइसेंस नहीं बने होते, लेकिन ट्रैफिक पुलिस कहीं नजर नहीं आती। जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि शहर में चंगची की बहुतात हो गई है, जबकि कराची में मोनो ट्रेन और मजीद बड़ी बसों की जरूरत है। पूरे शहर को चिंचियों के हवाले कर दिया। 17 साल में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने सिर्फ 300 बसें दी हैं। शहर को 15,000 बसों की जरूरत है। अमीर जमात इस्लामी ने जुमा को ट्रैफिक की सूरत हाल के खिलाफ मुजाहरों का भी ऐलान किया है। कैमरामैन अम्माद के साथ असगर उमर, ARY न्यूज, कराची। मुनम जफर सिंध हाई कोर्ट में अपने साबिक नाजिम को भी फरीक बनाते तो अच्छा था। मुनम जफर बताएं, कराची का मास्टर प्लान तबाह करने वाले नाजिम का ताल्लुक किस जमात से था। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का जमात इस्लामी की दरख्वास्त पर रद्द-ए-अमल। कहा, जमात इस्लामी के बल्दियाती नुमाइंदे मेयर कराची को नाकाम करना चाहते हैं। हुकूमत ने ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए, नताइज जल्द सामने आएंगे। शहर में बढ़ते ट्रैफिक हादसात पर MQM अरकान सिंध असेंबली पर भी सरापा एहतजाज। कहते हैं सिंध हुकूमत की खामोशी बेहिसी है। दर्जन भर तर्जुमान हुकूमत को बचाने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। मामले पर हुकूमत का पिछाना असेंबली में छोड़ेंगे, न सड़कों पर। गवर्नर सिंध ने भी वज़ीर आला सिंध को खत लिखकर मामले पर आला सतह की कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया। राफे हुसैन की रिपोर्ट देखिए। शहर में बढ़ते ट्रैफिक हादसात, डंपर माफिया की धमकियां और इस पर हुकूमत सिंध की खामोशी। MQM अरकान सिंध असेंबली भी मैदान में आ गए। जो लोग हलाक हुए हैं इन ट्रक्स के नीचे आके, इन डंपर्स के नीचे आके, उनको फाइनेंशियल कंपनसेशन देना सिंध हुकूमत का काम है। इनकी तो हलाकती मुजरिमाना गफलत की वजह से हुई है सिंध हुकूमत की। और कानून को इतना सख्त करें, कानून को सबके लिए बराबर करें, रिश्वत को खत्म करें। मुत्तहिदा अरकान असेंबली ने मामले पर सिंध हुकूमत की खामोशी को बेहिसी करार देते हुए हादसात की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने और मुआवजे का ऐलान करने का मुतालबा कर दिया। कहा, हुकूमत का पीछा न असेंबली में छोड़ेंगे न सड़कों पर। एक दफा भी इनके पीयूष पार्टी के या सिंध हुकूमत के वुज़रा किसी एक के घर पे नहीं गए ताज़ियत करने, कोई मुआवजा देने के लिए। इनके जो है मुशीर आके ढिठाई के साथ गुफ्तगू, शर्मिंदा भी नहीं होते। इस 16 साल का इक़्तिदार आपके पास है, आपको कोई चीज सही नहीं। कराची के शहरियों को जिस अंदाज में कुचला जा रहा है, ट्रांसपोर्ट माफिया, डंपर माफिया जिस तरीके से कराची शहर के ऊपर हावी हुआ है, उनके दफा 144 तनफिस किया जा चुका है, दफा 144, जबकि इसकी इम्प्लीमेंटेशन कहीं भी नजर नहीं आती। उधर गवर्नर सिंध कामरान टिसोड़ी ने भी ट्रैफिक हादसात और शहरियों की अमवात पर वज़ीर आला सिंध को एहतजाजी मरासला लिखकर मामले पर चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में आला सतह का कमीशन बनाकर जिम्मेदारों का तयन करके मुजरिमान को सजाएं देने का मुतालबा और मुस्तकबिल में मौसर हिकमत अमली अपनाने की तजवीज़ दे दी। कैमरामैन मुस्तफ़ा मिराज के साथ राफे हुसैन, ARY न्यूज़, कराची। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस सिंध हाई कोर्ट के हुक्म पर मुल्ज़िम अरमगान को आज पेश किया जाएगा। रजिस्ट्रार इंसदाद दहशत गर्दी को भी रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट ने मुल्ज़िम के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करने के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। ट्रायल कोर्ट ने मुल्ज़िम अरमगान का जिस्मानी रिमांड नहीं दिया। सिंध हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामे में रजिस्ट्रार इंसदाद दहशत गर्दी अदालत को रिमांड और केस के रिकॉर्ड के साथ पेश होने की हिदायत की।
جوڈیشل مجسٹریٹ نے قبر کشائی کی درخواست منظور کر لی. عدالت نے کہا سیکرٹری صحت قبر کشائی کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دیں, 7 دن میں قبر کشائی مکمل کر کے رپورٹ پیش کریں. حیدرآباد پولیس نے شاعر آکاش انصاری کے قتل کی گتھی سلجھا دی. لے پالک بیٹا شاہ لطیف قاتل نکلا. ایس ایس پی فروخ لنجار کہتے ہیں ملزم نے والد کو قتل کیا, پھر لاش سمیت گھر کو آگ لگا کر اتفاقی حادثے کا رنگ دینے کی کوشش کی. نے بڑے بے رحمانہ طریقے سے قتل کیا تھا. قتل کرنے کے بعد وہ موقع واردات سے چلا گیا تھا. کچھ گھنٹوں کے بعد دوبارہ آیا. اس نے آ کے ان کی ڈیڈ باڈی کو جلا دیا تھا. اس کا ریزن یہ تھا کہ وہ یہ پورٹرے کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ اتفاقی حادثہ ہے, کوئی شارٹ سرکٹ یا کوئی اس طرح کی اور چیز ہے, اور وہ رنگ دینے کی کوشش بھی کی. انگلینڈ کرکٹ ٹیم ICC چیمپئنز ٹرافی 2025 میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ گئی. انگلینڈ کرکٹ ٹیم کپتان جاس بٹلر کی قیادت میں لاہور پہنچی. انگلینڈ کرکٹ ٹیم کا کھلاڑیوں اور سٹاف سمیت 31 رکنی دستہ براستہ دبئی لاہور پہنچا. ہیڈ کوچ برینڈن میکلم سمیت انگلینڈ کرکٹ ٹیم کے مینیجنگ ڈائریکٹر رابرٹ بھی پاکستان پہنچ گئے. انگلینڈ کرکٹ ٹیم ICC چیمپئنز ٹرافی میں اپنے گروپ میچ لاہور اور کراچی میں کھیلے گی. انگلینڈ کرکٹ ٹیم 22 فروری کو اپنا پہلا میچ روایتی حریف آسٹریلیا کے خلاف قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلے گی. انگلینڈ کا دوسرا میچ افغانستان کے خلاف 26 فروری کو لاہور میں شیڈیول ہے. انگلینڈ اپنا تیسرا اور آخری گروپ میچ 1 مارچ کو جنوبی افریقہ کے خلاف کراچی میں کھیلے گی. میدان تیار, شائقین بے قرار. چیمپئنز ٹرافی کے لائیو ایکشن میں بس تھوڑا انتظار. میگا ایونٹ کے لیے آسٹریلین ٹیم بھی لاہور پہنچ گئی. بھارت اور بنگلہ دیش کی دبئی میں تیاریاں جاری. کراچی میں بدھ کو افتتاحی میچ میں پاکستان اور نیوزی لینڈ ٹکرائیں گے. کرکٹ کا سب سے بڑا شو ہر لمحہ پرجوش. میزبان وسیم بادامی کے مہمان بنے چیمپئن کپتان سرفراز احمد. بولے چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریب میں وائٹ کوٹ پہن کر اچھا لگا. وائٹ کوٹ پہنا تو لگا کریئر میں کچھ حاصل کیا. باسط علی نے بتایا کہ 2017 کے فائنل میں بھارت فیورٹ تھا لیکن پاکستان نے اسے شکست دی. شو میں سابق کوچ مکی آرتھر کا سرفراز احمد کے لیے پیغام بھی نشر کیا گیا. سابق کوچ نے چیمپئن ٹرافی 2017 کی یادیں تازہ کی. دنیا کا میلہ سج گیا ہے. پاکستان کے گراؤنڈ آباد ہونے کو ہیں. جہاں کرکٹ وہاں ہر لمحہ پرجوش. 20واں سیزن 14 سال. ہمارے آج کے مہمان 2017 کی چیمپئنز ٹرافی کے فاتح کپتان سرفراز کے لیے بہت ساری تالیاں بجا دی. آئیے گا. کل جب ہم ٹورنامنٹ کی اوپننگ سیریمنی میں تھے وہاں پہ تمام ہمارے سارے لڑکے آئے ہوئے تھے. تو کافی ٹائم بعد جو ہے وہ وائٹ کوٹ جو ہے ہم لوگوں نے وہ نکالا پہنا. تو بڑا اچھا لگا, بہت اچھی یادیں. ایسا لگا کہ یار ابھی حالانکہ 8 سال ہو گئے اس بات کو چیمپئن ٹرافی جیتے ہوئے, لیکن جب وہ کوٹ پہنا تو یار واقعی لگا کہ یار کچھ کیریئر میں کچھ اچیو کیا ہے. اس وقت کی ٹیم کے کوچ مکی آرتھر انہوں نے آپ کے لیے پیغام دیا. ذرا Hello captain, what a time 2017 was. Congratulations again to you and the boys and for a wonderful tournament. انڈیا کی ٹیم بہت زیادہ اسٹرانگ تھی. یہ ایسا ہی ماحول تھا کہ انڈیا جیت جائے گا, 1 سائڈ جیت جائے گا, کچھ ایسا ہی تھا. اصل میں پہلا میچ بھی جیتے ہوئے تھے نا, وہ اس وجہ سے یہ باتیں ہو رہی تھی. ان کا کمبینیشن ڈسکس کریں یا کیا نام ہے سلیکشن کا کریں تو زیادہ بہتر ہے. یہ بڑا چھوٹا دکھانا میرے خیال سے زیب نہیں دیتا. پہلے بیٹنگ کرتے ہیں. اوپن کیا تھا کس نے؟ بھول گیا. اوپن کیا تھا اسٹارٹر سے چلی بائٹس تھی اور ونگز. میچ کی بات کر رہا ہوں یار. آئی تھنک ٹیموں کو اندازہ ہے کہ افغانستان کی ٹیم جو ہے پچھلے 3-4 سالوں میں بہت امپروو کر گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک ایسی اسٹرانگ کنٹینڈر ٹیم ہے جو کوئی سیمی فائنل میں ٹاپ 4 میں آ سکتی ہے. لیکن افغانستان کے لیے اپسیٹ کا ورڈ اب نہیں ہوگا کیونکہ 2023 میں انہوں نے 3 ورلڈ چیمپئنز کو ہرایا. 8 ٹیمیں تاریخ بنانے کو تیار. چیمپئنز ٹرافی جیتنا سب کا خواب. چمچماتی ٹرافی کس طرح بنائی گئی, ICC نے ویڈیو جاری کر دی. انگلینڈ کے تھامس لائٹ نے ٹرافی ڈیزائن کی. کہتے ہیں ICC کے لیے ٹرافی تیار کرنا بڑا اعزاز ہے. پہلے سے بہتر محسوس کر رہا ہوں. ٹیم میں شامل کرنے کا فیصلہ مینجمنٹ کا ہے. قومی فاسٹ بولر حارث رؤف کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو. کہا ہمارا بولنگ میں کمبینیشن اچھا ہے. کوشش کریں گے چیمپئنز ٹرافی جیت کر فینس کو خوشی دیں. پاکستان چین اور امریکہ میں پل کا کردار ادا کر سکتا ہے. ہم تقسیم کے بجائے فاصلے کم کرنا چاہتے ہیں. میونخ سیکیورٹی کانفرنس کے موقع پر بلاول بھٹو کا جرمن میڈیا کو انٹرویو. کہا بھارت کو چین کے مقابلے میں لانے سے خطے میں طاقت کا توازن بگڑے گا. بھارت سے تجارت اور مذاکرات کی بحالی میں امریکہ کردار ادا کر سکتا ہے. پاکستان اور بھارت کو غربت اور بے روزگاری جیسے چیلنجز کا سامنا ہے. پاکستان خطے میں اپنی بقا کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے گا. مخالفین نے جو میرے ساتھ کیا وہ اللہ پر چھوڑ دیا. وقت نے کیسا پلٹا کھایا وہ اب میرے پاس اڈیالہ جیل میں قید ہے.
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब, कहा कभी नहीं पूछा क्या खा रहा है, एसी मिल रहा है या नहीं, अच्छा खाना खा रहा है, इससे भी अच्छा खाए, मुझे एतराज़ नहीं। मकबूलियत का ये आलम है, जलाओ घिराओ की कॉल्स पर पंजाब से कोई नहीं निकला। आलमी बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत पाकिस्तान में 40 अरब डॉलर की सरमायाकारी खुशाइंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं 20 अरब डॉलर से पाकिस्तान में मुख्तलिफ मनसूबों से तरक्की का नया बाब खुलेगा। निजी शोबे में 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी से मुल्की मईशत का पहिया तेजी से घूमेगा। आलमी बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स के वफ़द से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा, इदारा जाती और मौशी इस्लाहात का प्रोग्राम तेज़ी से जारी है। पायदार तरक्की के लिए अभी मज़ीद सफ़र तय करना है। करप्शन पर काबू पाने के लिए निज़ाम में शफाफियत ला रहे हैं। FBR की इस्लाहात में डिजिटलाइजेशन पर काम जारी है। तवानाई के शोबे में इस्लाहात से बिजली की बिलातातुल फराहमी और खसारे में कमी ला रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, कानून साजी बाद में, पहले रियासत मजबूत करें। वज़ीर आज़म ऐवान में होते तो पूछता कबायली इजला और बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। वो शायद यही कहते, मुझे इल्म नहीं। कौमी असम्बली में अमीर JUI ने कहा, 2 सूबों में हुकूमत की कोई रेट नहीं, सूबों में असम्बलियाँ हैं लेकिन वो अवाम की नुमाइंदा नहीं। सही तजवीज़ देती है, हुकूमत फराख दिली से उसको कबूल करती है। जहाँ अपोजिशन को कहीं पर जिद और हटधर्मी का मुजाहरा करना चाहिए, 1 साल से मैं देख रहा हूँ कि हुकूमत की साइड से बड़ी जिद और हटधर्मी का मुजाहरा हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान की सूरत हाल अब किसी से पोशीदा नहीं रही। 2 सूबों में हुकूमत का कोई रिट मौजूद नहीं। आज वज़ीर आज़म साहब यहाँ होते, बसद एहतराम ये अर्ज करता कबायली इलाकों में क्या हो रहा है, तो शायद वो यही कहते कि मुझे उसका कोई इल्म नहीं है। यहाँ कानून साजियाँ की जा रही हैं, पहले अपने रेट को तो मजबूत करो। सूबों में असम्बलियां हैं लेकिन सूबों की असम्बलियां भी आवाम की नुमाइंदा नहीं है, तो क्या करें? हर बात के लिए सड़कों पे आए, घेराव जलाओ की सियासत करें, वज़ीर आला हाउस का घेराव करें, पार्लियामेंट का घेराव करें, असम्बलियों का घेराव करें। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं, रजीम चेंज के वक्त कमर जावेद बाजवा ने मार्शल लॉ की पूरी तैयारी कर ली थी। जनरल आसिम मुनीर को PTI ने रोकने की बहुत कोशिश की लेकिन वो अल्लाह के हुक्म से आर्मी चीफ बन गए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के सामने मार्शल लॉ प्लेट में रखा हुआ मिला लेकिन उन्होंने जमहूरियत को चलने दिया। अगर PTI से बदला लेना होता तो आर्मी चीफ के लिए बहुत ही आसान था। आर्मी चीफ अच्छे नफीस इंसान और हाफिज कुरान है। हुकूमत ने अपने पैरों पर खड़ा होना है तो किसी और पर इल्जाम ना लगाए। रजीम चेंज हो रही थी फौज की, तो मार्शल लॉ लग रहा था पाकिस्तान के अंदर, बिल्कुल कंप्लीट मार्शल लॉ का प्लान इन प्लेस आ गया। जनरल बाजवा एंड कंपनी अल्लाह की मदद से दुनियावी तौर पे, कानूनी तौर पे, आईनी तौर पे हमने हर तरीके से चीफ ऑफ आर्मी साहब जनरल आसिम मुनीर साहब को रोकने की कोशिश की। वो अल्लाह की मदद से आ गए। कहते हैं ना कि PTI से बदला है, PTI के खिलाफ है वो, तो जिस वक्त वो आए तो उनकी टेबल पर प्लेट में रखा हुआ मार्शल लॉ था। तो बनाया तो जाती भी रजीम ने, अल्लाह ने उनको बिठा दिया कुर्सी पे, उनके पास प्लेट में मार्शल लॉ यूं था। तरीके इंसाफ से इमरान खान से बदला लिया या नफरत थी या कोई ऐसी चीज़ जो पॉलिटिकल लोग दिखाते हैं, बताते हैं, तो वो उसी मार्शल लॉ जो उनको प्लेट में मिला था उस मार्शल लॉ को लेते और ठोक बजा के अपना हिसाब किताब बर्दाश्त कर लेते और किसी का बाप भी कुछ नहीं करता। उसी शख्स ने, उस नेक नियत चीफ ने जमहूरियत को परवान दिया। बड़ा रॉन्ग परसेप्शन है, फौज कुर्बानियां भी दे, फौज के बंद कमरों में जाके माफिया भी मांगे, बाहर जाके गालियां दे, कॉम्प्रोमाइज भी हो, मुल्क तोड़ने की साजिश भी करे, कुर्बानियां खून वो दे और फौज को आप गालियां दे। पार्टी में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं, कुछ लोग पार्टी का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, उन सब लोगों को जल्द वार्निंग दी जाएगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, चाहते थे मसाइल का सियासी हल ढूंढा जाए लेकिन हुकूमत पीछे हट गई। अभी भी वक्त है, दानिशमंदाना फैसले करें। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। पार्टी खान साहब की रहनुमाई में मुतहद है, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है। सम टाइम ये नजर जरूर आता है कि PTI से लड़ रही है, कुछ ऐसे लोग पार्टी के नाम इस्तेमाल करके कर रहे हैं। उन सबको वार्निंग देनी है कि वो लोग सारे खामोश हो। हम आगे बढ़ना चाह रहे थे, मसाइल का सियासी हल ढूंढा जाए। हुकूमत ने यह समझा कि ये कोई CSS या स्कूल के बच्चों का एग्जाम है, इसलिए हुकूमत ने ही राह फरार इख्तियार की और एक अच्छा मौका जाया हो गया। अब वक्त है कि दानिशमंदाना फैसले करें। आज बड़ा अफसोस हुआ कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को एक्सेस ब्लॉक कर दिया गया। एक बार फिर आइन और कानून की बालादस्ती होगी, रूल ऑफ लॉ होगा, मुल्क तरक्की करेगा। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम का तरमीमी बिल 2025 मंजूर। कौमी असम्बली ने कसरत राय से बिल की मंजूरी दी। आजम नजीर तारा ने बताया, पैदर पे कश्तियों के हादसात हुए, रोकथाम की कानून साजी की गई, सजा 5 से 7 साल कर दी, जायदाद भी कुर्क होगी, जुर्माना 10 लाख से बढ़ाकर 2 करोड़ कर दिया।
مائیگرنٹس کشتیوں میں اسمگل کر کے دوسرے ملکوں میں پہنچانے کے سفر کے دوران اپنی جانیں گنوا بیٹھے، ان ماؤں کے بچے گئے. تینوں امینڈمنٹس ہیں ہیومن ٹریفکنگ لاز کے اندر، امیگریشن لا کے اندر اور پریونشن آف اسمگلنگ آف مائیگرنٹس کے اندر کی ہیں. سزاؤں میں اضافہ کیا ہے، ان ریکٹس کو توڑنے کے لیے جرمانے سر 2 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ تھے، انہیں 2 کروڑ تک لے کے گئے ہیں. اور ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن وفاقی حکومت نے شروع کر رکھا ہے جس میں درجنوں ایسے لوگ پکڑے جا چکے ہیں یہ جو گینگز آپریٹ کرتے ہیں. تو اس طرح کے کاموں میں بھی اگر یہ رویہ ہے اپوزیشن کا، قوم یہ دیکھ لے. ایف بی آر کو سیلز ٹیکس چوری روکنے کا بڑا اختیار مل گیا. ٹیکس چوری کرنے اور جعلی رسید جاری کرنے والے دکاندار کا کاروبار سیل کیا جائے گا. ریٹیلر ٹیکس سسٹم سے 48 گھنٹے آف لائن رہنے والے کے خلاف بھی کارروائی ہوگی. آف لائن رہنے کی مدت کی سیلز ٹیکس انوائس 24 گھنٹے میں رپورٹ کرنی ہوگی. ایسا نہ کرنے والا مجرم تصور کیا جائے گا. آف لائن مدت کے دوران انوائس ریکارڈ نہ رکھنے پر بھی ایکشن ہوگا. ضلع بے نظیر آباد کے علاقے دولت پور میں ایرانی تیل کے غیر قانونی گوداموں پر کسٹمز حیدرآباد نے خفیہ ادارے اور پولیس کے اشتراک سے 15 مقامات پر چھاپے مار کر کروڑوں روپے مالیت کا ڈیزل، پیٹرول اور دیگر مصنوعات برآمد کر لی. ترجمان کسٹمز کے مطابق چھاپوں کے دوران ڈرون کیمروں سے گوداموں کا پتہ چلایا گیا. 15 مقامات سے 12 کروڑ روپے کا ایرانی تیل برآمد ہوا، جس میں 5 کروڑ 37 لاکھ روپے کا ڈیزل، 2 کروڑ 41 لاکھ کا پیٹرول برآمد ہوا، 2.25 کروڑ روپے کا کروڈ آئل، 43 لاکھ کا ایلفیٹک ہائیڈرو کاربن سولوینٹ برآمد ہوا. ایرانی ڈیزل کے خلاف آپریشن 24 گھنٹے جاری رہا. لاہور سمیت پنجاب بھر کا موسم تبدیل ہونا شروع ہو گیا ہے. صبح سویرے اور رات گئے سردی کی شدت برقرار ہے، تاہم دن میں موسم گرم ہونے لگا ہے. موسم کی صورتحال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید. بتائیے گا. تو لاہور سمیت پنجاب بھر کے موسم میں واضح طور پر تبدیلی آنا شروع ہو چکی ہے. صبح اور رات کے جو سردی کی شدت ہے برقرار ہے. اسی طرح سے اگر دن کی بات کی جائے تو دن میں درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ ہوتا ہے اور خاصی گرمی ہوتی ہے اور موسم میں واضح طور پر تبدیل ہونا شروع ہو چکا ہے. پنجاب کے دیگر میدانی علاقوں میں بھی موسم اسی طرح سے ہے، جبکہ لاہور میں صبح سویرے ٹھنڈ محسوس ہوتی ہے اور دن میں گرمی کا سلسلہ برقرار رہتا ہے. مجموعی طور پر درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک موسم اسی طرح سے سرد اور خشک رہے گا، جبکہ رات کے سردی کی شدت برقرار رہے گی اور دن میں موسم معمول کے مطابق جو ہے گرم رہے گا. جی. اور کراچی میں بوندا باندی کے بعد موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں دن بھر سمندری ہوائیں چلنے کا امکان ہے. مزید جانتے ہیں عدنان راجپوت سے. بتائیے گا عدنان. آج شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی کے بعد شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا ہے اور محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر میں آج دن بھر سمندری ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ بارش کا کوئی امکان نہیں ہے. شہر کا اس وقت موجودہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 73% اور شہر میں اس وقت ہوا 2 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے مزید بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا موسم جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. جی. پشاور کا باصلاحیت باکسر اسد خان کئی اعزازات اپنے نام کر چکا اور اب تھائی لینڈ میں ہونے والی باکسنگ چیمپئن شپ میں پاکستان کی نمائندگی کرنا چاہتا ہے، لیکن وسائل کی کمی کی وجہ سے اسپانسر اور حکومتی مدد کا منتظر ہے. مزید بتا رہے پشاور سے ARY نیوز کے نمائندے نواب شیر. جی بالکل، پشاور کا باصلاحیت باکسر حکومتی مدد کا طلبگار ہے. وزیر اعلیٰ سے گورنر سے مجھے سپورٹ کرو، میں KPK کا ہوں، مطلب میں KPK کا نام روشن کروں گا. اور ابھی W فائٹ ہے میں اور تیاری جاری ہے. میرا فائٹ ہے انڈین خلاف، انڈیا والا کے ساتھ. کٹ کا ویزے کا سب کچھ اسپانسر چاہیے مجھے. باکسر اسد جو ہے وہ گورنر خیبر پختونخوا اور وزیر اعلیٰ اسپانسرشپ کی اپیل کر رہے ہیں اور تاکہ وہ تھائی لینڈ میں انڈین باکسر کے خلاف مقابلہ کر سکے اور ملک اور صوبے کا نام روشن کر سکے. جی. سبی کا تاریخی سالانہ میلہ 5 روز تک جاری رہنے کے بعد اختتام پذیر ہو گیا. آخری روز صوبائی وزیر ریونیو بلوچستان میر عاصم کرد مہمان خصوصی تھے. رپورٹ کریں نشاد بلوچ.
अपनी तमाम तर रंगीनियों के साथ 5 रोज जारी रहने के बाद इख्तिताम पजीर हो गया। इख्तितामी तकरीब का इनकाद चाकर स्टेडियम में हुआ। सूबाई वजीर रेवेन्यू मीर आसिम कुर्द मेहमान खसूसी थे। साबिक जिला नाजिम मीर हैरबिया खान डोमकी, कमिश्नर सिबी डिवीजन सैयद जाहिद शाह समेत सरकारी अफसरान कबाइली उमादीन ने शिरकत की। ये मेला इस खित्ते के माशी तरक्की के लिए भी संग मील साबित होगा। कमिश्नर सिबी डिवीजन ने मेले के कामयाब इनकाद को तमाम सरकारी महकमों की मेहनत का नतीजा करार दिया। न सिर्फ ये सकाफती एक मेला है बल्कि यहाँ पे बिजनेस एक्टिविटीज भी होती हैं, यहाँ पे एग्रीकल्चर के स्टॉल्स लगते हैं। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।